शौकत बसरा कहते हैं मौजूदा निज़ाम का सदर जाली, वज़ीर आज़म जाली, वज़ीर आला जाली, गवर्नर जाली, MPs जाली, MNAs जाली, यानी कि सारा सिस्टम ही जाली। और शौकत बसरा साहब मेरे ख़्याल में कहते कहते चुप हो गए, खामोश हो गए कि भाई सारा निज़ाम ही जाली है। ये फॉर्म 47 की पैदावार हैं, नाजायज़, और जनाब नाजायज़ औलाद नहीं जनाब, नाजायज़ तरीके से आए हैं। तो जनाब ये चल रहा है आपके पाकिस्तान में। सिर्फ एक हुकूमत है अवामी, और वो है खैबर पख्तूनख्वा की। जी मेरे पाकिस्तानी, ये समीना पाशा हैं, बेहतरीन एंकर हैं और जनाब सहाफ़त में बहुत बड़ा अच्छा मकाम है, और सच बोलती हैं, दबा के बोलती हैं, ठोक बजा के बोलती हैं, और जनाब अच्छे तरीके से सच का जो अलम है वो उसने अपने हाथों से पकड़ा हुआ है और उसको बुलंद करके रखा हुआ है। तो जनाब इसकी ज़ुबान बंदी की गई और इसे टेलीविज़न के ऊपर से, यानी कि प्रोग्राम्स करती थी, इन्हें हटा दिया गया कि जनाब वो बड़े मियाँ का हुक्म है, यानी कि निज़ाम का। तो जनाब ये बेचारी नौकरी से हाथ इसको धोने पड़े और जनाब इसने फिर अपना काम जारी रखा। तो जनाब फिर क्या किया, यानी कि जो निज़ाम है, जो घटिया निज़ाम है, जो जलील किस्म का निज़ाम है और ऐसा कमीना निज़ाम है, यकीन जानिए, फिर जनाब इसके यानी कि जो बाहर जाने के लिए रास्ते थे वो भी वीज़ा, यानी कि वो पासपोर्ट लॉक कर दिया गया, बंद कर दिया गया, और जनाब जो बैंक अकाउंट्स थे वो भी मुंजमद कर दिए गए, बंद कर दिए गए। ऐन उस वक्त कि जब इनके वालिद की यानी कि बीमारी, यानी कि वो अलील थे और वो हॉस्पिटल में एडमिट थे, पैसों की अशद ज़रूरत थी। तो जनाब ऐन उसी वक्त सारा कुछ बंद कर दिया गया। अभी भी फ़िलहाल भी वो बंद है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कसम, व तो इज़्ज़ो मंतशा व तो ज़िल्लो मंतशा, इज़्ज़त ज़िल्लत मेरे रब के दस्ते कुदरत में है। तो जनाब इनका यूट्यूब चैनल है। तो जनाब जब मैंने इनके व्लॉग्स मैंने सुने और जनाब नीचे कमेंट्स सेक्शन में मैं गया, कमेंट्स पढ़ रहा था, यकीन करें पूरे कमेंट्स, पता नहीं वो कितने हज़ार कमेंट्स आए हुए थे, और हर कोई जो है वो अपनी जान निछावर कर रहा था कि समीना बहन आप इस वक्त मुश्किल में हैं, आप अपना अकाउंट या कोई ऐसा तरीका बताएं, अकाउंट तो बंद है जनाब, आप ऐसा तरीका बताएं कि हम आपको पैसे भेजना चाहते हैं, आप अपने वालिद की यानी कि तीमारदारी करें, उनका इलाज करें। लेकिन समीना ने एक मैंने कहा ज़िंदा दिली का मुजाहरा करते उन्होंने कहा कि मुझे इस वक्त आपके दुआओं की अशद ज़रूरत है। तो जनाब वो सिलसिला उनका चल रहा है, लेकिन जैसे तैसे, बहरहाल आपको पता है कि जनाब सोर्स ऑफ इनकम जिस बंदे का या बंदी का बंद हो तो वो कैसे गुजारा करता है। अब यानी कि कुछ टाउट सहाफ़ी और जनाब कुछ टाउट वज़ीर मुशीर, तो वो भी जनाब मैदान में आ गए। अब यानी कि इनकी किरदार कुशी की जा रही है। आपको पता है कि जो PDM का करप्ट टोला है, उनका जो वडीरका है, जो बड़ा बुज़ुर्ग है जनाब, उसने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद को नहीं बख्शा, उनकी नाज़ेबा तस्वीर बनाई। फिर जनाब उनकी जो बेटी आती है वो आपने देखा कि जनाब किसकी ऑडियो लीक होती है, किसी की वीडियो लीक होती है, तो जनाब कैसे धमकाया, उठाया, डराया। अभी भी आपको पता है कि अनस रिजवी और साद हुसैन रिजवी गायब हैं। जनाब सारे कहते हैं कि हमें नहीं पता, पनाह है खुदा की। फिर आप अंदाज़ा लगाएं कि किस कदर निज़ाम जो है वो घटिया हो चुका है, जलील हो चुका है और रुसवा हो चुका है और दबा के हो चुका है। बहरहाल जनाब नजम सिटी साहब ये कहते हैं कि भाई आप सुहेल खान आफरीदी को मिलने क्यों नहीं देते, क्या वजह है? वो खान साहब से मिल ले तो कौन सी क़यामत बर्पा हो जाएगी? भाई आप सुहेल खान आफरीदी को इमरान खान से मिलने दें, कोई क़यामत नहीं आती। तो जनाब फिर निज़ाम आपको पता है कि वो अपनी हट धर्मी दिखा रहा है, और जब वो अपनी आ जाए तो जनाब आपको पता है वो खूब रुसवा भी हो रहा है, जलील भी हो रहा है और गंदा भी हो रहा है, और निज़ाम सारा नंगा भी हो रहा है। तो जनाब फिर नजम सिटी की क्यों बात माने? तो जनाब नजम सिटी ने कहा कि भाई
جو کام سہیل خان آفریدی وہ خان صاحب سے پوچھنا چاہتا ہے اور خان صاحب انہیں میسج دینا چاہتے ہیں تو جناب وہ تو آلریڈی ہو رہے ہیں، یعنی کہ علی امین گنڈا پور کو ہٹا دیا تو وہ جناب وہ بھی چل رہا ہے۔ پھر جناب علی امین گنڈا پور کی جگہ سہیل خان آفریدی وزیر اعلیٰ بن گئے، پھر یہ بھی پیغام آ رہا ہے۔ اور جناب پھر آپ نے زور لگایا، پھر بھی آپ نے دیکھا کہ وہ وزیر اعلیٰ بن گئے۔ تو جناب جو پیغام آ رہے ہیں اب وہ جو ہی کال دیں گے یا کال آنے والی ہے یا آ چکی ہے، وہ بہتر تو جو پی ٹی آئی کے تمام عہدیداران ہیں وہی جانتے ہیں کہ بھائی جس وقت اناؤنسمنٹ ہوگی تو جناب دمادم مست قلندر تو ہوگا۔ لیکن بات یہاں پہ ہے کہ نظام کتنا بے بس ہے، بے چارہ ہے۔ یقین کریں سبھی چارے لگا لیے اور اتنا ذلیل و خوار ہو رہا ہے، اب اتنا گندا ہو چکا ہے کہ بھائی اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ایک عمران خان کو قید کر کے بھئی آپ نے کیا حاصل کیا؟ یعنی کہ جگ ہسائی، رسوائی، پسپائی اور ایسی تیسی ہو گئی۔ یعنی کہ آپ نے ڈاکو چور لٹیروں کو لا کے مسلط کیا، پھر جناب آپ کے ساتھ کیا ہوا یہ پوری دنیا جانتی ہے۔ پاکستانی عوام کو چھوڑ دیں، یعنی کہ جو پوری دنیا کے باشندے ہیں جو ملک پاکستان میں آتے ہیں انویسٹ کرنے، تو جناب آپ کو پتہ ہے کہ کاروباری حضرات بھی بابائے ٹاٹائے کہہ چکے ہیں جی، یعنی کہ جو بڑی بڑی کمپنیاں تھیں وہ بھی بھاگ چکی ہیں، جو ہمارے نوجوان ہیں وہ بھی بھاگ رہے ہیں۔ اور وجہ کیا ہے کہ پاکستان میں عدل و انصاف نہیں ہے اور ڈاکو چور لٹیروں کو مسلط کر کے رکھا ہوا ہے۔ تو جناب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ صرف پاکستانی قوم جانتی ہے؟ نو سرکار، یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس وقت دنیا دیکھ رہی ہے پاکستان کو، پاکستان کی عوام کو اور مرشد عمران خان کو، اور وہ دیکھ رہے ہیں کیونکہ اس وقت جو عمران خان کی طاقت ہے، پاپولیرٹی ہے، وہ جناب میں نے کہا بلندیوں کے اوپر ہے اور سبھی جانتے ہیں پاکستان میں رہنے والے اور دیار غیر میں رہنے والے، چاہے وہ پاکستانی ہیں چاہے وہ کسی اور ملک کے ہیں، وہ صرف یہ دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان اتنا پاپولر لیڈر اور اس کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے۔ یعنی کہ دنیا کی نظریں ہیں پاکستان کے اوپر، پاکستان کی عدلیہ کے اوپر، پاکستان کے اداروں کے اوپر، بھائی یہ کیا کر رہے ہیں۔ بہرحال جناب ہمیں کیا لگے، عمران خان جیسے اندر ہے ویسے ایک دن میں اس کی جو مقبولیت کا گراف ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ جو لوگ نون لیگ کو سپورٹ کرتے تھے جناب انہوں نے بھی بائے بائے ٹاٹا کہہ دیا ہے۔ باقی اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ اعظم جھوٹ بول رہا ہے، بھائی آپ میک اٹھائیں اور سروے کر لیں، گلی گلی گھومیں، محلے گھومیں، شہر گاؤں کریا نگر گھومیں، آپ کو پتہ چل جائے گا۔ دودھ کا دودھ، پانی کا پانی، آئینہ جو ہے وہ صاف نظر آئے گا۔ تبھی تو جناب یہ زدوکوب کیا جا رہا ہے اور جناب آپ دیکھ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا کو بھی قید کیا جا رہا ہے، جو بھی آواز اٹھاتا ہے اس کو بھی جناب اس کی زبان بندی کی جاتی ہے۔ تو جناب یہ نظام اس قدر باولا ہو چکا ہے اور تھتھیاں مار رہا ہے کہ جناب اپنے ہاتھ سے کھودے ہوئے گڑھے اس میں جا گرا ہے۔ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، ہنستا بستا پھولوں کی طرح مہکتا ہوا رکھے۔ نماز 5 وقت ادا کرتے رہا کریں، والدین کی خدمت کرتے رہا کریں اور ہمسایوں کا رکھے خاص خیال۔ ہمیشہ حق اور سچ کی آواز کو بلند کرتے رہا کریں۔ جہاں دیکھیں کسی کے ساتھ ظلم زیادتی، وہیں پر اپنے ہونے کا ثبوت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔